कुछ लोग ऐसे नायाब नस्ल के हो सकते हैं जो अपनी रियासत से इस हद तक जाकर जो है वो बगावत के एलिमेंट रखते हों। अगर पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत दोनों मिलकर पूरी दुनिया के साथ मुलाकात करें तो क्या ये कोई अपनी ज़ात का मुकदमा है? इस मुआहदे को ये कंप्लीट होना ही होना है। हम ईरान जंग से बाहर निकल रहे हैं। पाकिस्तान ने बड़े ही अच्छे अंदाज में इसको जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुँचा रहा है। पाकिस्तान बड़ी मेहनत के साथ इस मुज़ाकरात को करवा रहा है और आगे लेकर चल रहा है। आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। इसमें कोई शक नहीं, कोई दो राय नहीं है कि हालिया जो जंग जो जारी थी मशरिक़ वस्ता में, जो जिसमें समझ लें कि हालिया तौर पर एक सीज़ वायर जो कि पाकिस्तान की दरख्वास्त के ऊपर सामने आया, जो कि बिल्कुल कामयाबी से जारी है, उस जंग को जो कि तीसरी एक आलमी जंग बन सकती थी, उस जंग के जो शोले हैं वो बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे, पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रहे थे। यानी कि ये देखिए कि माशी तौर पर तो वो ले चुके थे, पूरी दुनिया को अरबों खरबों डॉलर्स का नुकसान हुआ, दुनिया की ट्रेड रुक गई, आबनाए हुर्मुज़ बंद होने से तवानाई और ईंधन की कीमतों में इजाफा हो गया, हालात हद से ज़्यादा कशीदा हो गए थे। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर एक कामयाब सीज़ फायर हुआ और पहला राउंड भी, जिसको मैं बिल्कुल ये कामयाब समझता हूँ कि 5 दहाइयों तकरीबन 5 दहाइयों के बाद जगराफियाई और मजहबी और रियासती और जिस तरीके से आप मर्जी समझ लें, उसको सामने रखते हुए एक टेबल के सामने पाकिस्तान ने एक बहुत ही शानदार और खूब जो वो किरदार अदा किया मुस्बत अंदाज में। और जो बड़े दुश्मन जो एक दूसरे को ख़त्म करने की बातें कर रहे थे, एक दूसरे की तहज़ीब ख़त्म करने की बातें हो रही थी, सबको आमने सामने बैठा दिया, जिसमें सबसे अहम रोल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने और उनके साथ साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर ने अपनी जो एक समझ लें कि मिलिट्री डिप्लोमेसी के ज़रिए से दुनिया को कायल कर लिया कि आएँ अमन की बात करते हैं, आएँ जो है वो आगे बढ़ने की बात करते हैं। और पाकिस्तान अमन के सफ़ीर के तौर पर सामने आया और फिर दुनिया ने इस बात को तस्लीम कर लिया कि पाकिस्तान जो है वो सच में जो किरदार अदा करे वो दुनिया में बहुत ही कम देखने को मिला है कि ऐसे कोई किरदार अदा करे। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि पूरी दुनिया इस बात को तस्लीम कर रही है। पूरी दुनिया के जो कैपिटल्स हैं वो पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद की तरफ देख रहे हैं। ये देखिए कि इस हद तक कामयाब मुज़ाकरात ये हुए, पहला दौर भी बिल्कुल कामयाब, उसमें कोई डेडलॉक, कोई ऐसा तातुल नहीं आया और किसी एक फ़रीक ने ये देखिए कि कोई ऐसा बदएतमादी का इजहार नहीं किया और जाती दफ़ा ये भी नहीं कही बात किसी फ़रीक ने कि हम जो है वो मुज़ाकरात को ख़त्म करके जा रहे हैं। उसमें अगर कहीं मुज़ाकरात के ख़त्म होने की या इस तरह की कोई बातें हुई तो वो आपकी हमसाया मुल्क भारत से हो सकती हैं या इज़राइल से हो सकती हैं, या फिर उन जैसे लोग और उन मुल्कों के ऐसे हमारे मुल्क में समझ लें एजेंट के तौर पर अपना किरदार अदा करने वाले कुछ लोग ऐसे नायाब नस्ल के हो सकते हैं जो अपनी रियासत से इस हद तक जाकर जो है वो बगावत के एलिमेंट रखते हों या फिर जहर उगलते हों। वो चंद लोग होते हैं, उनका बुरा भी नहीं मनाना चाहिए। ये ऐसी नस्लें दुनिया के खित्तों में कहीं ना कहीं पाई जाती हैं जो कि अपने मुल्क का नमक खाकर उससे नमक हरामी करती हैं। इसमें कोई ऐसी बात अचंभे की बात नहीं है। खैर, उनको तारीख ने जवाब दे दिया। जवाब ऐसे मिला कि जाने के फौरी बाद ही समझ ले कि पाकिस्तान के साथ तमाम क़यादतें और तमाम फ़रीक़ैन, यानी कि तेहरान से लेकर वाइट हाउस तक तमाम फ़रीक़ैन जो हैं वो पाकिस्तान के साथ बिल्कुल राब्ते में रहे और ये कहा कि मौजू मुल्क भी पाकिस्तान है और जो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत है वो बहुत ही शानदार तरीके से मुज़ाकरात करवा रही है, बड़े मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ रही है। ये देखिए कि फ़िल वक्त यानी कि फील्ड मार्शल जो हैं वो तेहरान में पहुँचे मुज़ाकरात के लिए और बातचीत करने के लिए, और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो हैं वो पहले सऊदी अरब गए, मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई, उसके बाद वो फ़ौरी तौर पर समझ लें कि अगले ही दिन वो वहाँ पर कतर पहुँच गए और कतर से सेम डे में ये देखिए कि वो तुर्किया पहुँच गए, जहाँ पे वो एक डिप्लोमेसी फोरम से भी ख़ताब करेंगे। उनके सदर तैयब रजब जो अर्दवान हैं उनसे भी मुलाकात है। और ये पाकिस्तान, ये देखिए कि अगर पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत दोनों मिलकर पूरी दुनिया के साथ मुलाकात करें तो क्या ये कोई अपनी ज़ात का मुकदमा है? क्या कोई पाकिस्तान की जंग हो रही है किसी के साथ? कोई ऐसी जंग नहीं है। पाकिस्तान की जंग तो पिछले साल भारत के साथ हुई, जहाँ पर ज़रूरत थी भारत को जो है वो बताने की कि हम दिफाई तौर पर कितने मजबूत मुल्क हैं और कितना मजबूत है। हम कम दिफा में रहकर भी हम अपने हदफ को भी जानते हैं, अब जहाँ निशाना लगाते हैं वो भी हमारा बहुत ही पक्का होता है। तो उसमें भी
اس جنگ کے بعد پاکستان تو ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ جتنے تصفیہ طلب معاملات ہیں ان کو بیٹھ کر حل کرنا چاہیے، لیکن یہ دیکھیے کہ جنگ اور ملکوں کی ہے، لیکن پاکستان اس خطے میں رہتے ہوئے اس خطے سمیت جنوبی ایشیا سمیت وسطی ایشیا کے امن کو بھی دیر پا دیکھنا چاہتا ہے، اور پوری دنیا کے جو مسائل ہیں جو جنگوں سے نہیں حل ہو سکتے وہ ٹیبل پر بٹھانے کے لیے پاکستان کوشش کر رہا ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ امریکہ جو ایک بڑا ملک ہے اس کو ٹیبل پر لا کر بٹھایا، ایران جو 48 سالوں کے بعد جو دوریاں تھی وہ کم ہوئی، لا کر سامنے بٹھا دیا، اور کل ایک بڑی اچھی خبر آئی جب لبنان، جو پاکستان سمجھتا ہے کہ لبنان میں جو جنگ بندی ہے اس کا بھی خیر مقدم کرتا ہے، کہ یعنی کہ مشرق وسطیٰ کے دیر پا امن کے لیے ضروری ہے کہ لبنان میں بھی جنگ بندی ہو۔ اس میں فیلڈ مارشل نے عسکری جو ان کی ایک مہارت ہے، ان کی جو ڈپلومیسی ہے، جس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو 50 دفعہ یہ بلکہ بہت زیادہ دفعہ 100 ٹائم سے زیادہ دفعہ وہ یہ کہہ چکے کہ فیلڈ مارشل جو ہے وہ بہت اچھے بڑے شاندار انسان ہیں، ان کی جو گفتگو ہے وہ بڑی شاندار ہے، ان کا جو دفاعی اسٹریٹجی ہے وہ بڑی بہترین ہے، اور پرائم منسٹر پاکستان جو ہے وہ بہت ہی اچھے انسان ہیں، بڑے کام کرنے والے بڑے محنتی انسان ہیں۔ تو یعنی یہ دیکھیے کہ دنیا کہہ رہی ہے، امریکن میگزین لکھ رہے ہیں، برطانوی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر پاکستان کو ٹرائیبوٹ پیش کیا جاتا ہے، اور اٹلی کے یعنی کہ سابق وزیر اعظم کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اور جو فیلڈ مارشل وہ نوبل انعام کے حقدار ہیں۔ یورپ جیسے بڑے ملک پاکستان کے خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، اور چائنا کے اخبار نے لکھا محمد شہباز شریف صاحب کی تصویر کو لگا کر گارڈین آف پیس۔ یعنی کہ دیکھیں کہ اتنے بڑے اعزازات جو مل رہے ہیں پاکستان کو، یہ جو اعزازات مل رہے ہیں یہ ہمارے تمغے ہیں جو تاریخ میں ہمیشہ سنہرے حروف میں لکھے جائیں گے، اور پاکستان جو آج کردار ادا کر رہا ہے، ماضی میں اس کی مثال کہیں پر اس کی مثال نہیں ملتی کہ پاکستان نے دنیا کے امن کے لیے اتنا بڑا کردار ادا کیا ہو۔ یہ دیکھیے کہ اس عہد میں، جس عہد سے ہم گزر رہے ہیں، یہ ایک بہت ہی شاندار تاریخ بن رہی ہے کہ پاکستان پوری کمٹمنٹ کے ساتھ، پوری سنسیئرٹی کے ساتھ، پوری عزت کے ساتھ، آبرو کے ساتھ، جرأت کے ساتھ، پورے اصول کے ساتھ، پورے وزڈم اور ول کے ساتھ، یہ پوری انسانیت کا، پوری دنیا کا جو ہے وہ امن کی خاطر پاکستان مقدمہ لڑ رہا ہے، اور اس امن کے مقدمے کو لڑتے ہوئے اس امن کو بحال کرنے کے لیے پاکستان کریا نگر ملکوں جا کر دنیا سے کہہ رہا ہے کہ آئیں امن کی ٹیبل کے اوپر بیٹھیں، آئیں امن کی بات چیت کریں، آئیں امن کو موقع دیں، امن کی خوشبو کو پوری دنیا میں پھیلا دیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ پھر ہمارے جتنے اس میں فریقین ہیں وہ پاکستان پر اعتماد کریں۔ صدر مسعود پزشکیان جو ہے ایران کے، انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کی قیادت کے اوپر پورا اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، اور پاکستان بڑی دلیری، بڑی جرأت کے ساتھ، بڑی ایمانداری کے ساتھ یہ مذاکرات کروا رہا ہے، پاکستان چاہتا ہے یہ کامیاب ہوں۔ تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے یہ اعلان بھی کیا کل، جو ہے وہ انہوں نے ایک نیوز کانفرنس کے دوران صحافیوں سے بات چیت کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ اس معاہدے کو یہ کمپلیٹ ہونا ہی ہونا ہے، ہم ایران جنگ سے باہر نکل رہے ہیں، پاکستان نے بڑے ہی اچھے انداز میں اس کو جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچا رہا ہے، پاکستان بڑی محنت کے ساتھ اس مذاکرات کو کروا رہے ہیں اور آگے لے کر چل رہے ہیں، اور ہم پورا یقین رکھتے ہیں، اور ہاں میں بھی اسلام آباد جا سکتا ہوں۔ یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کہہ رہے ہیں میں جا سکتا ہوں، اور یہ سمجھیے کہ کوئی پریزیڈنٹ جب یہاں پر صدر پرویز مشرف تھے، ان کے زمانے میں جارج بش آئے تھے، ان کے بعد ان کے کچھ 4 کے قریب جو پریزیڈنٹ گزرے ہیں، 20 سال کے بعد تقریباً سمجھ لیں کہ پاکستان میں کسی امریکن پریزیڈنٹ جو ہے اس کی آمد ہوگی، تو ہم تمام مہمانوں کا بہت دل سے احترام کرتے ہیں۔ جاتے جاتے میں اتنا ضرور کہوں گا کہ پاکستان جو ہے اس کی جو عسکری اور جو سیاسی قیادت ہے، یعنی کہ فیلڈ مارشل سید آصف منیر اور وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف، ان کو سیلیوٹ ہے، پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، پوری قوم آپ کو سلام پیش کرتی ہے۔ ان لوگوں کی طرف ہمارا کوئی دھیان نہیں جو کہ ذہنی بیمار لوگ ہیں، جو کہ پاکستان کے اس مذاکرات کے راستے میں کوئی ایسی جنہوں نے بات کی، یہ ان کی طرف ہمارا کسی قسم کا کوئی دھیان نہیں جاتا۔ جاتے دفعہ اس شعر سے میں اختتام کرتا ہوں کہ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے، خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے کبھی اندیشہ زوال نہ ہو۔